دربار میں حاضر ہیں، دربار میں حاضر ہیں، مرادوں کے دربار میں حاضر ہیں، مرادوں کے بکاری، اب جھولیاں بھر دیجئے سرکار ہمارے، اب جھولیاں بھر دیجئے سرکار ہمارے، ہم کیوں نہ کہیں مالک کونین تم ہی ہو، ہم کیوں نہ مالک کونین تم ہی ہو، کہتا ہے خدا خود کے خدائی ہے تمہاری، کہتا ہے خدا خود کے خدائی ہے تمہاری، کوئی بھی مصیبت میں میرے کام نہ آیا، کوئی بھی مصیبت میں میرے کام نہ آیا، سرکار نے بگڑی ہوئی تقدیر سواری، سرکار نے بگڑی ہوئی تقدیر سواری، وہ راہ مہکتی رہی پھر صورت گلشن، وہ راہ مہکتی رہی پھر صورت گلشن، جس راہ سے
गुजरी मेरे आका की सवारी, जिस राह से गुजरी मेरे आका की सवारी। उठेगी नकाब रुख पुर नूर कभी तो, उठेगी नकाब रुख पुर नूर कभी तो, बैठे हैं इसी आस पे जलवों के भिखारी। अनवर की जुबान पर है तौसीफ मुहम्मद, लगती है इसी वास्ते आवाज़ ये प्यारी, लगती है इसी वास्ते आवाज़ ये प्यारी। दरबार में हाजिर हैं मुरादों के भिखारी। व्यू टीवी की तमाम वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आने वाली तमाम वीडियो से बाखबर रह सकें। अदबी प्रोग्राम की कवरेज के लिए व्यू टीवी की खिदमत हासिल करें और शामिल हो जाएं अदबी धारा प्रोग्राम में।